बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं दो चीज़ों के ऊपर बात करूंगा। एक तो अडयाला जेल के बाहर आज क्या हुआ वो आपको बहुत बताना ज़रूरी है। बड़ी खौफनाक किस्म की नारेबाजी हो गई और गाड़ी रोकने की कोशिश की गई, और शुक्र है कि मुर्शद जो है वो खैर खैरियत से अपने मुरीद से मिलने के लिए पहुंच गए, वरना आज लोगों का जो बिफरापन था वो कोई नुकसान भी कर सकता था। दूसरा, मैं आपको ये बताऊं कि जो नैब की कोई चार से आठ टीमों ने, नैब की 8 टीमों ने 190 मिलियन पाउंड का जो स्कैंडल है और ये जो अलकादर ट्रस्ट है उसके बारे में जो तहकीकात की हैं, जो तफ्तीश की है, उसकी मैं आपको अंदरूनी कहानी जो है वो आपके सामने रखूँगा। क्योंकि वो जो तफ्तीश जिस तरह हुई और आगे से जवाबात किस तरह वो देते रहे जो इमरान खान साहब हैं, तो उस जवाबात से तो लगता है कि वो उनका जो स्क्रू है दिमागी वो भी शायद हिला हुआ है, या फिर अभी तक उस मंजरनामे से बाहर नहीं आए कि वो मंजर से वो एक ख्वाब है। समझ रहे हैं कि मुझसे वजारत उज़्मा जो है वो नहीं छीनेगी, मैं अभी भी अपने आप को वज़ीर आज़म समझ रहा हूँ, इसका वो ख्वाब देख रहे हैं। वो ताबीर में नहीं आ रहे कि आप वज़ीर आज़म नहीं रहे, आप एक कैदी हैं और जेल में हैं, लेकिन वो अपने आप को वज़ीर आज़म ही तसव्वुर करते हैं। उसकी भी मैं आपको कहानी बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आज लोगों का जो गुस्सा था वो हमें देखने में आया अडयाला जेल के बाहर, कि जैसे ही ये बुशरा बीबी पहुंची हैं वहाँ पे अडयाला जेल के बाहर पहुंची हैं। ये कुछ वीडियोज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर वो आप साथ देखना चाहें तो। वो और उनकी वो गाड़ी BMW इस्तेमाल करती हैं भाई, ज़ाहिर है इतनी उन्होंने लूटमार की हुई है तो वो तो इस्तेमाल कर ही सकती हैं। तो वो जब आप उस गाड़ी पे आज पहुंची हैं अडयाला जेल, तो अडयाला जेल के बाहर जो लोग थे बड़ी तादाद में जमा थे, उन्होंने उनकी गाड़ी को लिया गाड़ी को घेर के तो उन्होंने जनाब नारेबाजी शुरू कर दी, और कहा जी पीरी मरीदी नामंजूर, जिन भूत सरकार नामंजूर, इस तरह के उन्होंने नारे लगाए। तो उन्होंने कहा जी मुर्शद के मंत्र नामंजूर, और इमरान खान के ख़िलाफ़ भी नारेबाजी होती रही। और फिर वो जो सिक्योरिटी वाले थे उन्होंने बुशरा बीबी को रास्ता बना कर दिया, तो ड्राइवर फिर वो गाड़ी भगाता हुआ लेकर जो है वो जेल के अंदर जो है वो चला गया। तो ये लोगों का अब उठना और एहतजाज करना, और बिल्कुल ये नज़र आ रहा है कि अब ये मामला जो हैं वो संगीन नोयत इख्तियार कर रहे हैं, और लोग उठना शुरू हो गए हैं, आवाज़ें कसना शुरू हो गए कि यार इतना ये पीरी मुरीदी का जो एक मुक़द्दस रिश्ता होता है मुर्शिद का और पीर का, या पीर और मुरीद का, उसको भी इन्होंने जो है वो पामाल किया है, और उसकी भी धज्जियाँ, उसकी इज़्ज़त और एहतराम की धज्जियाँ भी उड़ाई हैं। उसके बाद ख़ावर मलिका के बयान के बाद तो अब कोई चीज़ छुपी नहीं रहेगी कि इस पीर और उस मुरीद ने क्या किया एक दूसरे के साथ। वो प्यार मोहब्बत की पिंगें बढ़ाईं, और शादी से पहले ही जो कीचू मिचू मामलात भी करते रहे, यानी कि जिनसी ताल्लुकात भी कायम किए, वो भी सारी बातें, ये मैं नहीं कह रहा, ये तो उन्होंने अपना बयान दिया हुआ है, बयान हल्फी दिया हुआ है ख़ावर मलिका ने, और फिर उसने गवाह भी पेश कर दी, और उसने वो कह रहे हैं जी वो गवाह के साथ वो भी मौजूद है, वो जो नौकर है जिसने पकड़ा था इमरान खान को और बुशरा बीबी को, तो जिसने रंगे हाथों पकड़ा तो वो भी मौजूद है। फिर जुल्फ़ी बुखारी भी मज़े लेते रहे, वो कहानियाँ भी हैं। तो अभी ये एक तो नहीं है ना जी, ये तो फिर सिलसिला जो है वो चाल सो चल है, तो उसके बारे में भी आपको आगाही देना बहुत ज़रूरी थी कि ये आज अडयाला जेल में क्या हुआ। अब आ जाएं, ये जो टीम है 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल की जो तहकीकात और तफ्तीश हो रही है, नैब की 8 टीमें जो हैं वो 3-3 4-4 घंटे, और कल तो तकरीबन 8 घंटे तक उन्होंने तफ्तीश की है, 3 टीमों ने, 3 से 4 टीमों ने, कल सिर्फ इतवार वाले दिन। लेकिन साहब करते क्या हैं कि उनके सामने एक तो धमकी अमेज़ रवैया इख्तियार करते हैं। अच्छा, मैं थोड़ा सा बता दूं कि वो जो तफ्तीश होती है वो जो इमरान खान की बैरक है जहाँ पे उनको रखा गया है, जो उनका कमरा है, वहाँ पे नहीं होती, ये अलग कमरे में होती है। जेल हुकाम ने, अडयाला जेल के हुकाम ने ना वो एक अलग दिया हुआ है कमरा। उसके सामने एक कुर्सी पड़ी हुई है जिस पे ये बैठते, जिस तरह ये एक कुर्सी ना, एक ही कुर्सी मैं बैठा हुआ हूँ, ये इसी तरह इमरान खान को ऐसे एक कुर्सी पे बिठाते हैं। सामने जो है वो 3-4 जो लोग हैं उनकी कुर्सियाँ लगी हुई हैं, मेज शेज बीच में कुछ नहीं है। तो ये सिर्फ एक कुर्सी है जिसके ऊपर ये मसूफ बैठे होते हैं,
اور سامنے نیب کی جو ٹیم ہے وہ موجود ہوتی ہے، سوال و جواب ہوتے ہیں۔ تو وہ جو ملوب لباب آپ کو بتا رہا ہوں کہ 4 دن ان سے تفتیش ہوتی رہی کہ بھئی آپ بتا دیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو سکینڈل ہے اس کی حقیقت کیا ہے، اور وہ جو پیسہ ہے باہر سے آیا وہ آپ نے ملک ریاض کو دیا نہیں دیا، اس کے بدلے میں ملک ریاض سے آپ نے کتنے پیسے لیے، القادر ٹرسٹ کیسے بنا، آپ اور آپ کی بیگم اس کے ٹرسٹی ہیں کیوں ہیں، کوئی اور نہیں ہے، زلفی بخاری پہلے ٹرسٹی تھا اس کو کیوں نکالا، اور لوگوں کو کیوں نکالا، ٹھیک ہے، وہ زمین کیسے لی گئی، اور ملک ریاض کے ساتھ آپ کے معاملات کیا تھے۔ تو وہ جناب زیادہ تر تو سوالوں کے جواب میں وہ کہتے ہیں خان صاحب کہ مجھے یاد نہیں ہے، اتنی پرانی بات ہے مجھے یاد نہیں ہے، میرے وکیلوں کو بلاؤ، میں اپنے وکیلوں کے سامنے بات کروں گا، میں اس طرح آپ سے بات نہیں کرتا۔ انہوں نے پھر جب دستاویزات دکھائیں، یہ دکھایا کہ جناب یہ آپ کی دستاویز ہے، تو یہ اس کے بارے میں آپ کیا کہتے جی مجھے کیا پتہ، جب میں نے کہا نہیں یہ مجھے یاد نہیں ہے، تو پھر وہ نیب کے جو لوگ ہیں ان کو وہ براہ راست دھمکیاں دیتے رہے، اور ان کی ان دھمکیوں کو بھی ریکارڈ کیا گیا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ ان کو یہ کہتے رہے کہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ میں وزیر اعظم رہا ہوں اس ملک کا، اور میں نے دوبارہ وزیر اعظم بننا ہے جب میں باہر رہوں گا۔ اچھا نیب کے لوگوں سے پوچھتے ہیں تمہارا کیا نام ہے، تمہارا کیا نام ہے، تو موقعوں تمہارا تو کیا گریڈ ہے، کہاں سے تعلق ہے، کس نے تمہیں بھرتی کیا، ان سے الٹا انٹرویو شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا میں تمہیں دیکھ لوں گا، یہ بھی کہتے ہیں۔ تکبر، انا، غرور بہت زیادہ جو ہے وہ موجود ہے۔ عدم تعاون ہے وہ نظر آیا ہے، اور جو دستاویزات ان کے سامنے رکھی گئیں، متعدد سوالات کیے گئے، اکثر سوالوں کے جواب دینے سے بھی گریز کیا، اور جب القادر ٹرسٹ سے متعلق ان سے سوالات ہوئے تو وہ الٹا ان کو کہنے لگے نیب کی تفتیشی ٹیم کو کہ تم لوگ بھی صوفیزم کی طرف آؤ، تمہیں بھی روحانیت سیکھنے کی ضرورت ہے، اور یہ میں نے اسی وجہ سے یونیورسٹی بنائی تھی، تم لوگ نوجوان ہو، تمہیں بھی صوفیزم کی طرف جانا چاہیے، دیکھیں میں پہلے بڑا کھلنڈرا تھا اور یہ تھا، لیکن مجھے یہ صوفیزم نے بڑا مجھے مائل کیا۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ روحانیت کا اور صوفیزم کا بڑا منصوبہ ہے، لمبی چوڑی تقریر وہ جاڑتے رہے، اور پھر انہوں نے کہا جی میرے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، مجھے یہاں پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے، میری بیگم کے اوپر کوئی چیزیں ڈال رہی ہیں، مجھے یہاں سے باہر نکالو۔ ایک مرتبہ ہاتھ پھیر کر کہتا ہے پھر ایک مرتبہ لیکچر ہو جانے دو، تو پھر میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ کیسے بات کرتے ہو، یہ باتیں بھی انہوں نے کہا، پھر میں تم سب کو جو ہے وہ دیکھ لوں گا۔ پھر انہوں نے جب کہا کہ یہ بھائی اس کا بتا دیں 190 ملین پاؤنڈ کا سارا معاملہ کیا ہے، آپ نے کابینہ سے چیزیں کیوں خفیہ رکھیں، بند لفافہ کیوں نہیں کھولا، تو کہنے لگا جی شہزاد اکبر سے پوچھیں اور جنرل ٹریڈ فیض سے پوچھیں۔ انہوں نے نام لیا، باقاعدہ طور پہ نام لیا کہ جنرل ٹریڈ فیض سے پوچھیں، اور اس وقت کے چیئرمین نیب سے پوچھیں، جوید اقبال چیئرمین نیب تھے، انہوں نے کہا ان سے آپ پوچھیں جا کر، مجھ سے کیا پوچھتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ اس سارے معاہدے کی منظوری تو خود کابینہ نے دی، بے شک لفافہ کھلا یا نہیں کھلا، کابینہ نے اس کی منظوری دی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اب سب مکر گئے ہیں، جب یہ بات ہو رہی ہے تو سارے کے سارے مکر گئے، یہ بات بھی انہوں نے کہی۔ تاہم نیب ٹیم نے اس وقت کے جو کابینہ اجلاس ہوا تھا اس کے منٹس اس کے سامنے رکھے، جس پر پھر عمران خان پھر کہنے لگا، کہتا جی میں اس کا اکیلا ذمہ دار نہیں تھا، کابینہ کا فیصلہ اجتماعی ہوتا ہے۔ بہت سے غلط فیصلے بھی انہوں نے کرنے کا ویسے اعتراف کیا، چیئرمین پی ٹی آئی نے بہت سے غلط فیصلے کرنے کا بھی اعتراف کیا، اور انہوں نے کہا کہ جو نیب والے بھی بڑے ظاہر ہے جی وہ پورے تیاری کے ساتھ جاتے تھے، وہ تمام ریکارڈ، دستاویزات، شواہد سب ساتھ لے کر گیا تاکہ وہ ان کے سامنے ہر چیز موجود ہے، کل کو یہ نہ کہہ سکیں کہ جناب مجھے انہوں نے دستاویزات دکھائیں، وہ ہر چیز جو سے وہ ساتھ لے کر گئے، لیکن بار بار وہ کہتے رہے کہ مجھے یاد نہیں ہے، پھر دھمکیاں دیتے رہے، اور پھر کہتے رہے یہاں سے مجھے نکلنے دو اور میں جلد باہر آ جاؤں گا، پھر میں تم لوگوں کو جو ہے وہ دیکھ لوں گا۔ لیکن جو باتیں انہوں نے دوران تفتیش کی ہیں ساری کی ساری جو ہیں وہ ریکارڈ کا حصہ بنا دی گئی ہیں، تاکہ کل کلاں جو یہ مکر نہ سکیں، کیونکہ آپ کو پتہ یہ یو ٹرن لینے کے بادشاہ ہیں۔ تو یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ اس کو شیئر کیا جائے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔